नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। महकमे मादनियात में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। शहरी इलाकों में मिशन भगीरथा के काम जल्द से जल्द मुकम्मल किए जाएं। KTR का जायजा इजलास। बरकी बदउनवानियों पर कांग्रेस और TRS में लफ्जी जंग। CBI तहकीकात या फिर मुबाहस के लिए आगे आने कांग्रेस का चैलेंज। मिल्लत में निफाक पैदा करने एक उर्दू अखबार की साजिश। जमात इस्लामी इत्तेहाद की फरीक, यूनाइटेड मुस्लिम फोरम का रद्द-ए-अमल। मेडचल मेटपल्ली चिंगी चरला चौराहे के पास डीजल टैंकर में आग भड़क उठी। सिलेंडर से भरी लारी भी जद में 3 अफराद झुलस गए। धमाकों से इलाके में दहशत। और सरखे की मुख्तलिफ वारदातों में मुलविस 4 सारिक गिरफ्तार। जुबली हिल्स, राजेंद्र नगर और मादन्नापेट पुलिस की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी हैं, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर IT KT रामाराव ने मुकामी अफराद की ज़रूरत के मुताबिक मुफ्त रेती फराहम करने की ओहदेदारों को हिदायत दी है। महकमे मादनियात की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए आला सतही इजलास तलब करते हुए KTR ने कहा कि मादनियात के शोबे में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। रेती मुंतकली के दौरान शफाफियत लाई जाए। रियासती वजीर ने कहा कि तेलंगाना में रेती की कमी नहीं है। रेती की मुंतकली पर ड्रोन कैमरों से नजर रखी जाए। गाड़ियों में GPS लगाया जाए ताकि रेती मुंतकली का पता चल सके। रियासती वजीर ने बताया कि पुलिस, रेवेन्यू और मादनियात के ओहदेदारों के साथ कमेटी तश्कील दी जाएगी जिसके तहत रेती मुंतकली पर नजर रखी जाएगी। KTR ने महकमे बलदी नज़्म-ओ-नस्क की कारकर्दगी का भी जायजा लेते हुए ओहदेदारों को हिदायत दी कि मिशन भगीरथा के कामों को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। GHMC में मल्टी पार्किंग के लिए टेंडर तलब किए जाएं। 100 फीट ओवरब्रिज कामों का भी आगाज किया जाए। KTR ने सड़कों की कटिंग की इजाजत न देने की ओहदेदारों को हिदायत दी। वजीर आबकारी पद्मा राव ने तयक़ुन दिया है कि आबकारी मुलाजमीन के मसाइल की यकसोई की जाएगी। सेक्रेटेरिएट में महकमे आबकारी के TNGOs और मुलाजमीन की डायरी की रस्म इजरा अंजाम देने के बाद पद्मा राव ने कहा कि मुलाजमीन के मसाइल पर 19 जनवरी को इजलास मुनक्किद किया जाएगा। उनका कहना था कि उनके इख्तियारात में जो कुछ है वो उसके लिए इक़दामात करेंगे। संक्रांति के बाद मुलाजमीन के मसाइल की यकसोई पर तवज्जो दी जाएगी। पद्मा राव ने कहा कि तेलंगाना को गुड़म्बे से पाक करने के लिए मुलाजमीन ने बेहतर काम किया है। रियासती वजीर पसमानदा तबकात जोगू रमन्ना ने कहा कि पसमानदा तबकात के बहबूदी प्रोग्रामों पर अमलावरी के लिए कलेक्टर्स को अहम रोल अदा करना चाहिए। सेक्रेटेरिएट में पसमानदा तबकात महकमे के सेक्रेटरी B वेंकटेशम ने कलेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की। इस वीडियो कॉन्फ्रेंस में वजीर पसमानदा तबकात जोगू रमन्ना ने भी शिरकत की। उन्होंने कहा कि हर मंडल को यूनिट के तौर पर लेते हुए मुस्तहक अफराद की निशानदही की जाए। बहबूदी हॉस्पिटल की कारकर्दगी का हर 15 दिन में कलेक्टर्स को जायजा लेना चाहिए। अकामती स्कूल्स की इमारतों के लिए जिले सतह पर 10 एकड़ अराजी की निशानदही की जाए। रियासती वजीर ने बताया कि दीगर बहबूदी प्रोग्राम शुरू किए जा रहे हैं और उनकी अमलावरी के लिए एक्शन प्लान तैयार किया जाए। रियासती वजीर ने कलेक्टर्स पर जोर दिया कि सरकारी स्कीमों को मुस्तहक अफराद तक पहुंचाने के लिए खुसूसी तवज्जो दी जाए। कांग्रेस के रुकन असम्बली रेवंत रेड्डी ने कहा है कि बरखी बदनवानी मामले पर TRS कायदीन ने फरारी अख्तियार की है। हुकूमत को चाहिए कि वो बदनवानियों पर सेंट्रल विजिलेंस कमीशन या CBI के जरिए तहकीकात कराए।
برقی بدعنوانی پر مباحث کا مطالبہ کرتے ہوئے ریونت ریڈی اور کانگریس کے دوسرے قائدین نے گن پارک کے پاس جمع ہو کر ٹی آر ایس قائدین کا کافی دیر تک انتظار کیا۔ 1 گھنٹے تک نعرے بازی کے بعد ریونت ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے انکشاف کیا کہ جملہ 30,444 کروڑ روپے کی بدعنوانی ہوئی ہے اور اس پر بحث کے چیلنج قبول کرنے کے بعد ہی جواب دینے کے بجائے ان پر ہی شخصی حملے کیے جا رہے ہیں۔ مباحث سے فراری اختیار کی گئی ہے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ کے سی آر بااعتماد ہیں یا وہ قابل اعتبار، اس کے فیصلے کے لیے بغیر سیکیورٹی کے سی آر یونیورسٹی کیمپس آ جائیں۔ ریونت ریڈی نے ایک سوال پر کہا کہ کے سی آر اگر ہمارے مطالبے کو قبول نہیں کرتے ہیں تو مستقبل میں انہیں جیل جانا پڑ سکتا ہے۔ تو اس کے بارے میں اگر چرچا کرنے کے لیے اگر ٹی آر ایس پارٹی تیار ہے تو عثمانیہ یونیورسٹی آرٹس کالج کا میں آؤں گا۔ کے سی آر بغیر پولیس کے پروٹیکشن کے ساتھ انہوں آنا ہے، کیونکہ یہ پورا کتاب جو ہے نا، یہ پورا کے سی آر کہانی ہے، کہاں سے کتنا لوٹے اس کے حساب کتاب ہے اس میں بک میں، اسی لیے بک پکڑ کے لائے۔ اگر چرچا میں آئے تو پورا دکھانے کے لیے سب کچھ ان کا پورا چٹا پتو یہاں ہے، انہیں سمجھ رہے اس کے بارے میں جو چٹا پتو چتر گپت اوپر لکھ رہا، نہیں یہاں پر میں بھی لکھ رہا ہوں، لکھے ہوئے یہ۔ ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ بی سمن نے پھر ایک بار کہا ہے کہ ریونت ریڈی بااعتماد شخص نہیں ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گن پارک پر جو کچھ ریونت ریڈی نے کہا ہے اس سے عوام کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ ریونت ریڈی کیا چیز ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت نے برقی پروجیکٹ کا کام ایک سرکاری ادارے BHEL کو دیا ہے، اس پر تنقید کرنے والے ریونت ریڈی جیسے نکمے ہی ہو سکتے ہیں۔ بااعتماد ہونے کی بات ریونت ریڈی کے منہ سے اچھی نہیں لگتی۔ تلنگانہ تحریک کے دوران عوام اچھی طرح جان چکے تھے کہ کون بااعتماد ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریونت ریڈی کی طرح انہوں نے کبھی پارٹی تبدیل نہیں کی۔ ریونت ریڈی کے جھوٹے پروپیگنڈے کو عوام کبھی قبول نہیں کریں گے۔ کانگریس کے رکن اسمبلی سمپت کمار نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس ڈوبتی ہوئی کشتی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سمپت کمار نے کہا کہ کانگریس کو مباحث کا چیلنج کرنے سے پہلے رکن پارلیمنٹ سمن کو حقائق کا جائزہ لینا چاہیے تھا۔ وزیر اعلیٰ کی سرزنش کے بعد کانگریس صدر اور اپوزیشن لیڈر کو مباحث کے لیے طلب کرنا مضحکہ خیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ سمن سے مباحث کے لیے گاندھی بھون میں کام کرنے والا اٹینڈر شبیر ہی کافی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر ہمت نہیں تو چیلنج کیوں کریں۔ یونائٹڈ مسلم فورم کے ترجمان نے کہا ہے کہ تحفظ شریعت کے نام پر جماعت اسلامی کے بشمول تمام جماعتیں متحد و متفق ہیں۔ فورم کی طرف سے جاری کیے گئے بیان میں شہر کے ایک اردو روزنامے میں شائع کی گئی خبر کو بے بنیاد قرار دیا گیا۔ بیان میں بتایا گیا کہ ایسے وقت جبکہ موجودہ فرقہ پرست حکومت مسلمانوں کی شریعت میں مداخلت کے لیے مختلف اقدامات کر رہی ہے، اسی سلسلے کے تحت طلاق ثلاثہ بل بھی پیش کر دیا گیا۔ ایسے نازک حالات میں مسلمانوں کے درمیان بے بنیاد اور غلط خبروں کا پھیلانا مسلمانوں میں انتشار پیدا کرنے کے برابر ہے۔ یہ خبر بالکل بے بنیاد ہے کہ امیر جماعت اسلامی نے کسی بھی جلسے میں مجلس کی قیادت کی تعریف نہیں کی، یہ بالکل غلط بات ہے۔ امیر جماعت اسلامی نے تحفظ شریعت کے جلسوں میں صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا کہ بیرسٹر اویسی قابل مبارکباد ہیں کہ انہوں نے پارلیمنٹ میں 3 طلاق بل کے خلاف جو مدلل تقریر کی وہ اس کی ستائش کرتے ہیں۔ تحفظ شریعت کی مہم میں جماعت اسلامی نے خود کو وابستہ کرتے ہوئے جو اتحاد کا مظاہرہ کیا ہے وہ لائق تحسین ہے۔ فورم نے زرد صحافت سے قوم و ملت میں انتشار اور نفاق پیدا کرنے سے گریز کرنے پر زور دیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے خلائی تحقیقی ادارے اسرو کو 100ویں سیٹلائٹ خلا میں چھوڑے جانے پر مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیام میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سائنسدانوں کی سخت محنت اور غیر معمولی کوششوں سے یہ باعث فخر لمحہ ہمیں میسر آیا ہے۔ اسرو نے جمعے کو ستیش دھون اسپیس سینٹر سے PSLV-C 40 سیٹلائٹ کو روانہ کیا۔ اس سیٹلائٹ میں دوسرے 30 چھوٹے سیٹلائٹ بھی روانہ کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے عوام کو تل سنکرانتی کی بھی مبارکباد دی ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی نے صنعتی نمائش میں تلنگانہ اقلیتی اقامتی اداروں کی سوسائٹی اور اردو اکیڈمی کے اسٹال کا افتتاح انجام دیا۔
इस मौके पर अक़लियती अक़ामत स्कूल सोसाइटी के सेक्रेटरी बी शफीउल्लाह ने स्टॉल की तफसीलात से वाकिफ करवाया। उर्दू एकेडमी के सेक्रेटरी डायरेक्टर एस शकूर ने भी स्टॉल से मुताल्लिक़ नायब वज़ीर आला को वाकिफ करवाया। इस मौके पर महमूद अली ने कहा कि तेलंगाना हुकूमत उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने के लिए दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा दिया है और इसे रोज़गार से जोड़ने का भी फैसला किया है। दूसरी तरफ सिटी कमिश्नर पुलिस वीवी श्रीनिवास राव ने नुमाइश में पुलिस के स्टॉल का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस स्टॉल में ट्रैफिक पुलिस, शी टीम और साइबर क्राइम से निमटने वाले शोबजात को भी नुमाया रखा गया है। ट्रैफिक डीसीपी रंगनाथ, शी टीम एसीपी कविता और दूसरे भी इस मौके पर मौजूद थे। नाज़रीन, अभी खबरें और भी हैं, लेकिन उससे पहले लेते हैं एक मुख्तसर सा वक्फा। आलमी यौम नौजवान के मौके पर एक माजूर दलित नौजवान को KTR ने 2 लाख रुपए की मदद की है। सिलसिला करने वाले एन नरसिन्नू जो पैदाइशी माजूर हैं, जिंदगी के हालात से लड़ते हुए और अपनी जुस्तजू से उन्होंने जूनियर रिसर्च फेलोशिप हासिल की। इस कामयाबी पर KTR ने नरसिम्लू को 2 लाख रुपए की इमदाद और डबल बेडरूम मकान देने का ऐलान किया। इस पर नरसिम्लू ने KTR से इजहार तशक्कुर किया। पतंगबाजी मुल्क में गंगा जमनी तहजीब की अलामत है। रियासती हुकूमत बैनुल-अक़वामी काइट फेस्टिवल का एहतमाम कर रही है। अवामी सतह पर पतंगबाजी आपसी भाईचारे को फरोग़ देती है। वक्त के साथ साथ पतंगबाजी का शौक भी महंगा साबित हो रहा है। GST के सबब इसके कारोबार पर भी असर पड़ रहा है। चीनी पतंगों की वजह भी देसी पतंगसाजी को मुतासिर कर रही है। पेश है इदरीस अहमद लुलू के साथ एक रिपोर्ट। पतंगबाजी जोग्राफियाई तौर पर किसी एक इलाके तक महदूद नहीं है। बरसगीर के ममालिक हिंदुस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव के अलावा आसियान ममालिक, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और यूरोप के चंद ममालिक में मुख्तलिफ सीजन्स के मुताबिक पतंगबाजी का शौक ज़ौक़ के साथ देखा जाता है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान, पंजाब में बसंत का त्यौहार पतंगबाजी की अलामत माना जाता है। पतंगबाजी का किसी मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है। बिला लिहाज मजहब, इलाका, लोग पतंगबाजी के दीवाने होते हैं। जुनूब की रियासत तेलंगाना में तिल संक्रांत के मौके पर पतंगबाजी के मज़ाहरे देखने को मिलते हैं। बताया जाता है कि दक्कन में दौरे कुतुबशाही से पतंगबाजी को शाही सरपरस्ती हासिल रही। दौरे आसिफ-जाही में उमरा पतंगबाजी का बड़ा एहतमाम करते रहे। आम व खास हर तबके में पतंगबाजी का शौक पाया जाता है। दक्कन में सर्दी का मौसम जब रुखसत होता है तब धूप की तमाज़त शदीद नहीं होती। तिल संक्रांत का त्यौहार भी इस मौके पर मनाया जाता है। चूंकि धूप की तमाज़त तेज नहीं होती है, इसलिए पतंगबाजी के कई तिब्बी फायदे हासिल होते हैं। ये एक तहजीबी त्यौहार है जिसका किसी मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है। हैदराबाद शहर पतंगबाजी का एक मरकज माना जाता है। पतंग बनाने पर कई खानदानों की गुजर बसर होती है। पतंग के साथ तेज धार धागे, जिसे मांझा कहते हैं, इसकी तैयारी में कई खानदान मशगूल होते हैं। शहर में पतंग की फरोख्त का सबसे बड़ा मरकज चार मीनार के करीब गुलजार हाउस माना जाता है। मंगलहाट, धूलपेट के अलावा सिकंदराबाद और दीगर इलाकों में भी पतंग बनाई जाती हैं और इसके मराकिज़ मौजूद हैं। गुलजार हाउस पतंगों का कदीम बाजार है जहां सीजन में 100 से ज्यादा दुकानात लगाई जाती हैं। दूर दराज इलाकों, अजला से भी लोग इस बाजार से पतंग व धागे खरीदने आते हैं। हिंदुस्तानी मार्केट में चीन की अशिया के सबब देसी मसनूआत पर इसका असर पड़ रहा है। चीन की पतंग देसी पतंगों के मुकाबले सस्ती व गैर मयारी होती हैं, जबकि देसी पतंग कागज व बम्बू की काड़ियों से तैयार की जाती हैं। ये माहौलियात मुआफिक भी हैं, जबकि चीन की पतंग चूंकि प्लास्टिक आमेजिश वाली होती है, माहौलियात के मग़ार होती है। चीन के मांझों पर हमारे पास इम्तना आयत है, लेकिन चोरी छुपे ये बाजार में फरोख्त हो रहा है।
حیدرآباد کے علاقے یاقوت پورہ، گنگا نگر، منگل ہاٹ، دھول پیٹ میں پتنگ بنانے والے کئی خاندان آباد ہیں۔ مانجا بنانے والے چند خاندان دبیر پورہ، جھیرا اور دوسرے علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ چین کی پتنگ کے سبب دیسی طور پر پتنگ بنانے والوں کی معیشت پر اثر پڑ رہا ہے۔ سیزن سے 3 ماہ قبل ہی پتنگ و مانجے کی تیاری کا کام شروع کیا جاتا ہے۔ چند خاندان سال بھر اس کام سے جڑے ہوتے ہیں۔ پتنگ دھاگے پر جی ایس ٹی کے سبب اس کے بنانے والوں اور فروخت کرنے والوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جس کاغذ سے پتنگ بنائی جاتی ہے اس پر 12% ٹیکس عائد ہے، دھاگے پر 18% ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے۔ بانس یعنی بمبو کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ سیزن کے وقت جو اچانک عارضی دکانات نمودار ہوتی ہیں، اس کے لیے ان دکانداروں کو 10 تا 15 دنوں کا کرایہ ادا کرنا پڑتا ہے۔ پتنگ بازی کے مقابلے بھی دلچسپ ہوتے ہیں۔ رات کے اوقات روشنی دینے والی پتنگیں بھی اڑائی جاتی ہیں۔ پتنگ کے ساتھ ایک عارضی قندیل اڑائی جاتی ہے جو فضا میں ایک روشن تارے کی طرح نظر آتی ہے۔ پتنگ بنانے اور فروخت کرنے والوں نے حکومت سے ٹیکس راحت کی مانگ کی ہے۔ پتنگ سازی ایک گھریلو صنعت ہے، لیکن پتنگ بنانے والوں کو کوئی بینک قرض نہیں دیتا۔ سرمایہ کے لیے انہیں خانگی فائنانسر سے قرض لینے پڑتے ہیں۔ تشکیل تلنگانہ کے بعد حکومت بڑے پیمانے پر کائٹ فیسٹیول کا اہتمام کر رہی ہے۔ اب تک 3 ایسے فیسٹیول منعقد ہو چکے ہیں۔ جاریہ سال بھی اس فیسٹیول میں ملک و بیرون ملک کے کئی پتنگ باز حصہ لینے والے ہیں۔ حیدرآباد کی نیکلس روڈ اور مضافاتی علاقے مہیشورم میں پتنگوں کے عالمی مقابلے منعقد کیے جاتے ہیں۔ گجرات کے شہر احمد آباد کے بعد حیدرآباد ان مقابلوں کے لیے دوسرا مقام رکھتا ہے۔ ان مقابلوں کے ذریعے سیاحت کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ حکومت ان عالمی مقابلوں کے لیے جو رقم خرچ کر رہی ہے اس کا کچھ حصہ دیسی پتنگ بنانے والوں کے لیے مختص کرے تو اس سے ان کی معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ ایسے بھی سلطان بازار پولیس جی چکرورتی نے عوام کو سنکرانتی تہوار کی مبارکباد دی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ شہر سے کئی لوگ تہوار منانے کے لیے اپنے آبائی مقامات کو جا رہے ہیں، جس کے لیے RTC انتظامیہ کی طرف سے اضافی بسوں کا انتظام کیا گیا ہے۔ انہوں نے سفر کرنے والوں کو مشورہ دیا کہ وہ اپنی قیمتی اشیاء، طلائی زیورات، نقد رقم کی حفاظت کرتے ہوئے اسے کسی محفوظ مقام یا بینک وغیرہ میں جمع کرائیں۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس کی طرف سے 106 CCTV کیمرے لگائے گئے ہیں اور پولیس کی کرائم ٹیموں کو بھی شب و روز متحرک کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ سفر پر جانے والے اپنے پڑوسیوں کو بھی خبر کریں تاکہ وہ ان کے مکانوں پر نظر رکھ سکیں۔ ایسٹ زون میں سلطان بازار ڈویژن میں 3 پولیس اسٹیشنز ہیں، افضل گنج، سلطان بازار اینڈ چادر گھاٹ۔ ان تینوں پولیس اسٹیشنز میں یہ سنکرانتی منانے کے لیے ریزیڈنٹس باہر کے ڈسٹرکس اور اسٹیٹس جا رہے ہیں، اور اس وجہ سے MGBS میں بھی بہت اسپیشل بسز بھی ڈالے ہیں RTC۔ اس وجہ سے بہت فلوٹنگ بہت ہو رہا ہے اینڈ پبلک کا موومنٹ بھی بہت زیادہ ہے۔ ہم اسی لیے MGBS CBS میں پیٹرولنگ انٹینسفائی کریں، کرائم پارٹیز بھی ہے اور ہم ٹیکنالوجی بھی یوز کر رہے ہیں۔ RTC MGBS میں CBS میں TSRTC 106 کیمراس لگائے ہیں، اور آپ کو جسی طرح کا سسپیشن ہے تو پولیس اسٹیشن میں بھی آپ بول سکتے ہیں، انفارمیشن دے سکتے ہیں۔ ہم وہ ایریا میں پیٹرولنگ تھوڑا پوائنٹ بکس لگا کے پیٹرولنگ انٹینسفائی کریں گے، اور سب کو ہیپی اینڈ سیف سنکرانتی۔ میڈچل ضلع کے میٹپلی میں واقع چنگی چرلا چوراہے کے پاس ڈیزل ٹینکر میں بھیانک آگ لگنے اور پیچھے سے آ رہی سلنڈر کی گاڑی میں سلنڈر کے پھٹنے سے خوف و دہشت کا ماحول دیکھا گیا ہے۔ اس واقعے میں 3 افراد جھلس گئے ہیں، جن میں سے ایک کی حالت کافی نازک بتائی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق جمعے کی دوپہر ڈیزل ٹینکر سے مبینہ طور پر ڈیزل چوری کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ اچانک ٹینکر میں آگ بھڑک اٹھی۔ ڈیزل کے اخراج کی وجہ سے ٹینکر کے پیچھے آ رہی سلنڈر کی لاری بھی زد میں آ گئی اور اچانک سلنڈر پھٹنے لگے۔ کافی دیر تک علاقے میں دھماکوں کی آوازیں گونجتی رہیں، جس سے مقامی عوام خوف و دہشت اور افراتفری کے مارے دوڑتے اور بھاگتے رہے۔
दूर खड़े होकर आग देख रहा एक शख्स और दूसरे 2 अफराद भी आग की जद में आकर झुलस गए। 2 बाइक्स मुकाम वाक़े पर ही जलकर खाकेसर हो गईं। जख्मियों की शिनाख्त वेंकटेश नायक स्वामी और वासु की हैसियत से की गई है। वेंकटेश 90% झुलस गया है और उसकी हालत नाजुक बताई गई है। इतला मिलते ही कमिश्नर रचाकोंडा पुलिस महेश भगवत और दूसरे आला ओहदेदारों ने मुकाम वाक़े का मुआयना किया। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। जख्मियों को गांधी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। इस वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई है। जुबली हिल्स पुलिस ने मोटर गाड़ियों के कादी सारिक को गिरफ्तार किया है। डीसीपी वेस्ट जोन वेंकटेश्वराव ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने बीदर के साकिन कार ड्राइवर 26 साला जी मुगलैया उर्फ सुनील कुमार को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम साल 2003 में रोजगार के सिलसिले में हैदराबाद आया था। उसने ड्राइवर की हैसियत से काम करते हुए सेल फोन सरखे की वारदातें अंजाम दी। पंजागुट्टा पुलिस ने केस दर्ज करते हुए उसे गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम बुरी लतों और शराब का आदी है। उसने मनसूबा बनाकर 23 जुलाई 2017 को पद्मा मंदिर से एक मोटरसाइकिल का सरखा किया था और उसने मसरूखा मोटरसाइकिल को 15,000 रुपए में फरोख्त किया था। पुलिस ने मुलजिम को उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो एक मसरूखा कार फरोख्त करने की कोशिश कर रहा था। मुलजिम के खिलाफ मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन में 3 केसेस दर्ज हैं। मुलजिम के कब्जे से 22,10,000 रुपए मालियती मसरूखा मोटर गाड़ी को बरामद कर लिया गया है। मादानापेट पुलिस ने तवज्जो हटाकर एटीएम से रकम निकालने के इल्जाम में एक झांसेबाज को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि संतोष नगर के साकिन 24 साला खालिद हुसैन को गिरफ्तार किया गया। पुलिस का कहना था कि गिरफ्तार शुदा शख्स ने एटीएम के पास एक शख्स को निशाना बनाया जिसने एसबीआई ब्रांच सैदाबाद के एटीएम से रकम निकालने की कोशिश की, जहां पर 4 एटीएम्स लगे हुए हैं। मुतासर शख्स ने एटीएम से 2,000 रुपए रकम निकालने की कोशिश की, लेकिन एटीएम अचानक बंद हो गया। मुलजिम ने उसे मशवरा दिया कि वह दूसरे एटीएम से रकम निकालें। चूंकि जिस एटीएम से वो रकम निकाल रहे थे वह बंद हो चुका था, मुतासरा शख्स ने दूसरे एटीएम से 2,000 रुपए नगद रकम निकाल कर चला गया। बाद में मुतासरा शख्स को बैंक से SMS मौसूल हुआ जिसमें 2,000 और 20,000 रुपए निकालने की इत्तला थी। पुलिस की तफ्तीश पर मुलजिम ने इस बात का एतराफ़ किया कि उसने धोखाधड़ी की ऐसी ही 2 और वारदातें अंजाम दी हैं जिसमें एटीएम के जरिए उसने रकम निकाली है। गिरफ्तार शुदा शख्स के कब्जे से 24,000 रुपए की नकद रकम बरामद कर ली गई है, जिससे उसने मज़कूरा वारदातों में एटीएम से निकाला था। उधर राजेंद्र नगर पुलिस ने एक मफरूर मुलजिम और उसकी टोली के 2 अफराद को गिरफ्तार किया है। एसीपी राजेंद्र नगर पुलिस अशोक ने मीडिया को बताया कि 23 साला गौस, 20 साला रियाज, 20 साला सुहेल को गिरफ्तार किया गया। पुलिस के मुताबिक गौस के खिलाफ राजेंद्र नगर और मिलारदेव फली पुलिस स्टेशन में 7 केसेस दर्ज हैं। पुलिस ने एक शिकायत पर कार्रवाई करते हुए मुलजिमीन को पिल्लर नंबर 116 के पास गिरफ्तार किया, जहां पुलिस की तरफ से तलाशी मुहिम जारी थी। पुलिस ने जब इन तीनों की गाड़ियों के दस्तावेजात पूछे तो वहां से ऑटो रिक्शा छोड़कर फरार होने की कोशिश करने लगे। पुलिस ने ताक़ुब के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मुलजिमीन के कब्जे से एक ऑटो रिक्शा, मसरूखा मोबाइल फोन बरामद किया है, जिसे इन तीनों ने एक मुसाफिर के पास से लूट लिया था। हैदराबाद के 3 नौजवान मलेशिया में एक एजेंट की धोखाधड़ी के सबब मसाइब का शिकार हैं। नटराजनगर कारवान के रहने वाले शेख उमर बिलाल, शेख अहमद इब्राहिम और मतीन अली अंबरपेट के रहने वाले एजेंट के झांसे में आ गए। ये तीनों इस वक्त मलेशिया के दारुल-हुकूमत कुआलालंपुर में वाक़ हिंदुस्तानी हाई कमीशन से मदद के लिए रुजू हुए हैं। इन नौजवानों ने वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज से मदद की भी अपील की है। मुतासरा नौजवान शेख अहमद इब्राहिम मलेशिया से फ़ोन पर पैदा करते हुए 4TV को बताया कि उस एजेंट ने 55,000 रुपये फ़ी उम्मीदवार वसूल की और मलेशिया में पुरकशिश मुलाजमत का झांसा दिया। कुआलालंपुर पहुंचने पर उन्हें एक दूर अफ्तादा इलाके में ऐसी कंपनी के इंतजामिया के हवाले किया गया जहां उनसे 15-15 घंटे सख्त मशक्क़त का काम लिया जा रहा है। काम करने से कासिर होने पर जिस्मानी अजियतें दी जा रही हैं। मुकामी आजिर ने उनके पासपोर्ट जब्त किए हैं। यह नौजवान बड़ी मुश्किल से कुआलालंपुर पहुंचकर हिंदुस्तानी हाई कमीशन से रुजू हुए हैं। उनकी वापसी का फिलफौर कोई इंतजाम नहीं किया गया। नौजवान के वालिदैन ने टप्पा चबूतरा पुलिस स्टेशन पहुंचकर शिकायत भी दर्ज करवाई है। इंस्पेक्टर पुलिस ने शिकायत की तस्दीक करते हुए बताया कि इस केस की तहकीकात की जा रही हैं। अंबरपेट के साकिन एजेंट के अलावा उसके एक और साथी की पुलिस तलाश कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं।
محکمہ معدنیات میں ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے، شہری علاقوں میں مشن بھگیرتا کے کام جلد سے جلد مکمل کیے جائیں، KTR کا جائزہ اجلاس۔ برقی بدعنوانیوں پر کانگریس اور TRS میں لفظی جنگ، CBI تحقیقات یا پھر مباحث کے لیے آگے آنے کانگریس کا چیلنج۔ ملت میں نفاق پیدا کرنے ایک اردو اخبار کی سازش، جماعت اسلامی اتحاد کی فریق یونائیٹڈ مسلم فورم کا رد عمل۔ میرچل میٹپلی چنگیچرلا چوراہے کے پاس ڈیزل ٹینکر میں آگ بھڑک اٹھی، سلنڈر سے بھری لاری بھی زد میں 3 افراد شدید جھلس گئے، دھماکوں سے علاقے میں دہشت۔ اور سرقے کی مختلف وارداتوں میں ملوث 4 سارق گرفتار، جوبلی ہلز، راجندر نگر اور مادنا پیٹ پولیس کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔